बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के इस लेक्चर में जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारे पास प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्सेज एक शरई जो लीगल सिस्टम होता है उसके, या जिसे हम इस्लामिक लीगल सिस्टम कहते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चलते हैं इसके तारुफ की तरफ। इस्लामिक लीगल सिस्टम इज़ अ सिस्टम दैट कंसिस्ट ऑफ ऑन इस्लामिक लॉज दैट ड्राइव फ्राम द इस्लामिक ट्रेडिशंस। ये ऐसे जो लॉज होते हैं उन पर मुश्तमिल होता है जो इस्लामी रवायात, इस्लामिक ट्रेडिशन से अखज़ किए जाते हैं, जिन्हें हम शरई कानून भी कहते हैं। शरिया इज़ अ बॉडी ऑफ रिलीजियस लॉ। शरिया क्या है? शरीयत जिसे हम कहते हैं वो क्या है? बॉडी है एक रिलीजियस, जो हमारे मजहबी लाज हैं, जिन्हें हमारा जो मज़हब है रिलीजियस है वो बयान करता है कि दीज लाज आर वेल फॉर द सोसाइटी दैट फॉर्म पार्ट ऑफ इस्लामिक ट्रेडिशंस। जो इस्लामिक रवायात हैं उनका एक पार्ट के तौर पर होते हैं। इस्लामिक लीगल सिस्टम हैज़ डिफरेंट सोर्सेज। इस्लामिक जो लीगल सिस्टम है उसके सोर्सेज मुख्तलिफ हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके प्राइमरी सोर्सेज के। तो इन इस्लामिक लीगल सिस्टम प्राइमरी सोर्सेज कौन से होते हैं? वो होते हैं जो बुनियादी होते हैं, द बेसिक सोर्सेज। इन इस्लामिक लीगल सिस्टम प्राइमरी सोर्सेज इंक्लूड्स कुरान, बुक ऑफ गॉड, कुरान मजीद एंड सुन्ना ऑफ हॉली प्रॉफिट, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जो है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कुरान। कुरान इज़ अ बुक ऑफ गॉड। कुरान क्या है? खुदा की भेजी हुई किताब है। ये क्या है? कलेक्शन ऑफ डाइवन लॉज। ये डाइवन लॉज की एक कलेक्शन है। इन दिस बुक गॉड सेट द राइट्स वे फॉर हिज मैन। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जो भेजे हुए इंसान हैं उनके लिए जो रास्ते मुख्तस कर दिए हैं, उनके लिए जो लॉज थे वो मुख्तस कर दिए हैं। बिकॉज मैन फ्राम स्टार्ट इज इलिटरेट, ही डिड नॉट नो व्हाट इज़ द राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग। क्योंकि जो इंसान है वो शुरू से इलिटरेट है, वो इस चीज़ से आगाह नहीं है। फॉर दी गाइडेंस ऑफ मैन, इंसान की रहनुमाई के लिए, सेंट दिस बुक टू हिज प्रॉफिट पीस बी अपॉन थ्रू एंजल जिब्राइल। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की रहनुमाई के लिए अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये बुक फरिश्तों जिब्राइल के ज़रिए भेजी। इन दिस बुक गॉड फिक्स्ड द his rules for the man and tell him this path make him successful and this path make you unsuccessful or failed। अल्लाह ने इसमें वो रास्ते बता दिए कि अगर ये रास्ते इख्तियार करोगे तो तुम कामयाब होगे, और अगर ये रास्ते इख्तियार करोगे, एक तरफ वो रास्ते बताए जो कामयाब करेंगे और दूसरी तरफ वो रास्ते भी बताए जो नाकाम करेंगे। तो इस्लामिक लीगल सिस्टम जो है वो उससे ऐसे रूल्स को ड्राइव करता है फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी एंड फॉर द पीस ऑफ सोसाइटी, अमन के लिए और इसकी बेहतरी के लिए। टू मेक सोसाइटी अ प्लेस एबल टू लिविंग, ताकि सोसाइटी को एक ऐसा जगह बना दिया जाए जहाँ लोग सुकून महसूस करें, रहने के काबिल उस सोसाइटी को समझें। सो कुरान इज़ द प्राइमरी सोर्स ऑफ इस्लामिक लीगल सिस्टम। आगे इसमें सुन्ना आ जाती है। सुन्नत बेसिकली सुन्नत क्या है? सुन्नत मीन सेइंग deeds and words of holy prophet peace be upon him, which are not revelation of holy Quran and which are to understand teaching of holy Quran। ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई अमल और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वर्ड्स हैं, और ये बेसिकली हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान को समझाने के लिए और वो चीज़ें बताने के लिए जो कुरान में नहीं डिस्क्राइब की गई, उनको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के ज़रिए, अहादीस के ज़रिए बयान फरमाया। और कुछ ऐसे मसाइल थे जो कुरान में क्लियरली नॉट डिस्क्राइब्ड बाय द होली कुरान, सो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें क्लियर कर तौर पर बताया। जिस तरह कुरान करीम में नमाज का हुक्म कई बार आया और कहा कि नमाज कायम करो, नमाज का हुक्म आया, लेकिन तरीका नहीं बताया गया था कि किस तरीके से नमाज अदा करनी है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा को कि नमाज इस तरह अदा करो जिस तरह आप मुझे नमाज पढ़ता देखें। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तरीके के ज़रिए, अपने जो आपका अमल था उसके ज़रिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा पाक को इससे आगाह फरमाया। तो इस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है वो एक शरई जो लीगल सिस्टम है, एक इस्लामिक लीगल सिस्टम है, उसके लिए एक प्राइमरी बुनियादी जो सोर्स है उसके तौर पर, क्योंकि
بہت سے قوانین جو سنت سے اخذ کیے گئے ہیں اور سنت سورس میں، پرائمری سورس میں شامل ہے۔ آگے نیکسٹ اس کے سیکنڈری کی بات کریں گے۔ اسلامک جو لیگل سسٹم ہے، اس نے انسان کو مکمل طور پر ایک ضابطہ حیات فراہم کیا، نہ کہ اس نے صرف کچھ زندگی کے پہلوؤں پر روشنی ڈالی ہو اور کچھ قوانین بتائے ہوں، بلکہ سوسائٹی میں کریٹ ہونے والے ہر پرابلم پر، ہر مسئلے پر اسلام نے ایک بڑا واضح اور جامع طور پر اس کا حل اور اس کے حوالے سے ایسا لایا عمل دیا جو اسلام میں جائز ہو اور اللہ تعالیٰ کو پسند ہو۔ تو آگے اس میں کچھ سیکنڈری سورسز تھے۔ اسلامک لیگل سسٹم آفٹر دا پرائمری سورسز ہیز آلسو سیکنڈری سورسز وچ آر نون ایز اجماع، قیاس، اجتہاد۔ یہ ایسے سورسز ہیں جنہیں سیکنڈری سورسز کے طور پر جانا جاتا ہے۔ سب سے پہلے دیکھیں گے کہ اجماع کیا ہے۔ تو سب سے پہلے اجماع از اے سیکنڈری سورس آف اسلامک لیگل سسٹم۔ نیڈ آف اجماع ارائز آفٹر دی ڈیتھ آف ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہم۔ جو اجماع ہے، اس کی ضرورت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد محسوس ہوئی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حیات میں تھے تو کوئی بھی سوسائٹی میں، اسلامک جو سوسائٹی تھی اس میں کوئی بھی پرابلم کریٹ ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حل فراہم کر دیتے۔ لیکن آپ کے وصال کے بعد جب کوئی پرابلم ارائز ہوا تو تب اجماع کی ضرورت پڑی۔ تو اجماع کیا ہے؟ از ایگریمنٹ collection of on any issue of Islamic by صحابہ۔ کوئی بھی ایسا مسئلہ جس پر صحابہ نے اپنی ایک ان کی رائے قائم ہو گئی ہو، اور سوری رائے نہیں بلکہ ان کا نا ایک بات پر متحد ہو جانا، اسے ہم اجماع کہتے ہیں۔ تو اجماع از ایگریمنٹ آف ادھر مسلم کمیونٹی اور مسلم اسکالر اور امپائر۔ اس میں آگے یہ بھی ہے کہ اجماع نہ صرف صحابہ تک محدود رہا بلکہ اجماع آج کے دور میں بھی ممکن ہے، تو لیکن ہے کافی مشکل۔ لیکن ہو سکتا ہے۔ اجماع کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی مسئلے پر صحابہ کا مطمئن ہو جانا کہ اس کا یہ حل جو ہے یہ بہتر ہے، اور اس پر تمام جو ائمہ کرام ہیں، علماء کرام ہیں، ان کا اس مسئلے پر، اس کے مسئلے کے حل پر متحد ہو جانا، اسے ہم اجماع کہتے ہیں۔ اور قرآن سیز اباؤٹ اجماع، اجماع کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے؟ اوبے اللہ اینڈ اوبے پرافٹ، اللہ کو اوبے کرو اور پرافٹ کو، اینڈ دوز ہو آر امنگ یو ان اتھارٹی۔ مطلب کہ جو ہم نے اوپر بات کی ہے کہ امپیرر جو ہیں ان کا کسی بات پر متحد ہو جانا اسلام کی روشنی میں اس مسئلے کے حل پر، تو جو آپ میں اتھارٹی میں ہیں، جس طرح خلیفہ ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بعد چاروں خلفائے راشدین، ان کا کسی بات پر رائے لینے کے بعد متحد ہو جانا، تو ان کو ماننا جو ہے وہ ہمارے لیے ضروری ہے، اس لیے اس کی اجماع کی اہمیت ہمیں واضح ہوتی ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس آ جاتا ہے سورس، وہ ہے قیاس۔ قیاس ایک سیکنڈری سورس کے طور پر لیگل سسٹم میں جانا جاتا ہے۔ تو قیاس بیسیکلی ہے کیا؟ جب کوئی آپ مسئلہ دیکھیں جس کا حل قرآن و حدیث میں اور باقی سورسز میں آپ کو نہ مل رہا ہو، تو آپ قرآن اور حدیث کا علم رکھتے ہوئے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کسی چیز کے مسئلے کو خود سوچیں اور خود اس کا حل نکالیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں، اسے ہم قیاس کہتے ہیں۔ اور اس حوالے سے ہم دیکھیں گے حدیث ہے، حدیث مبارکہ ہے قیاس کے بارے میں کہ جج اپان دا بک آف اللہ، قرآن کی روشنی میں جج کرو، فیصلہ کرو، اپان دا سنہ آف دا پروفٹ، یا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مبارک ہے اس کے اس حوالے سے آپ دیکھیں۔ اینڈ اف یو ڈو ناٹ فائنڈ اٹ ان دیٹ دین یوز یور پرسنل اوپینین۔ جب آپ دیکھیں کہ اس کا حل جو ہے وہ مجھے قرآن اور حدیث میں نہیں مل رہا، سنت میں نہیں مل رہا، تو پھر آپ جو اپنی پرسنل اوپینین ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ استعمال کرتے ہوئے جج کریں۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس اسلامک لیگل سسٹم کا سورس آتا ہے وہ ہے اجتہاد۔ اجتہاد از آلسو سیکنڈری فارم آف اسلامک لیگل سسٹم۔ اجتہاد is name of process in which Islamic scholar find the new arising issue solution in light of Quran and Sunnah of the Holy Prophet۔ اجتہاد بیسیکلی کیا ہے کہ جب کسی مسئلے کا حل آپ کو قرآن و حدیث میں نہ مل رہا ہو تو جو اسلامک اسکالر ہیں، جنہیں ہم علماء کرام کہتے ہیں، جنہیں ہم مفتیان کہتے ہیں، وہ مفتی صاحبان اس جو قرآن اور حدیث اور جو علم ہے
इसकी रोशनी में उस मसले का हल करें, तो इसे हम इज्तिहाद कहते हैं। और इज्तिहाद के ज़रिए जो वो मसले का हल होता है, उसे हम इस इज्तिहाद को भी इस इस्लामिक लीगल सिस्टम में सोर्स के तौर पर लेते हैं, ताकि नेक्स्ट अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम हो तो उस इस इज्तिहाद से जो इल्म हासिल हुआ है उसकी रोशनी में बंदा हल कर लेता है। तो द इस्लामिक स्कॉलर हु परफॉर्म द ड्यूटी ऑफ इत्याद इज़ नॉन एज मुजतहिद। जो ये स्कॉलर ये काम करते हैं उन्हें हम मुजतहिद कहते हैं। इसके अलावा हमारे पास इज्तिहाद के बाद इस्तेहसान आ जाता है और तकलीद आ जाती है। इस्तेहसान भी ये है कि किसी चीज़ को दूसरी पर प्रेफ़रेंस देते हुए उसे अडॉप्ट करना। तो आज का ये हमारा इस्लामिक लीगल सिस्टम के हवाले से जो टॉपिक है वो एंड हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।